Hello, dear friends. Our today's topic is India and the world of print. As you know, प्रिंटिंग क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत जर्मनी से हुई और धीरे धीरे ये प्रिंटिंग टेक्निक यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज तक पहुंच चुकी थी। ये जो प्रिंट टेक्निक जो थी, जो प्रिंट टेक्नोलॉजी जो थी, व्हेन प्रिंटिंग बिगैन इन इंडिया, ये हिंदुस्तान में ये प्रिंटिंग कब शुरू हुई और हाउ आइडियाज़ एंड इंफॉर्मेशन वर रिटन बिफोर द एज ऑफ प्रिंट। हिंदुस्तान में प्रिंटिंग जो ये कब शुरू हुई और इससे पहले, प्रिंटिंग से पहले जो आइडियाज़, जो थाट्स थे, जो इंफॉर्मेशन, जो डॉक्यूमेंटेशन, वो प्रिंट से पहले कैसे लिखी जाती थी। तो इसमें हम देखते हैं मैन्युस्क्रिप्ट्स बिफोर द एज ऑफ प्रिंट, क्योंकि बिफोर द एज ऑफ प्रिंट India had a very rich and old tradition of handwritten manuscripts. Before the age of print, India had a very rich and old tradition of handwritten manuscripts in Sanskrit, Arabic, Persian, as well as in various vernacular languages. क्योंकि manuscripts means handwritten books. Manuscripts हाथों से लिखी किताबों को manuscripts कहा जाता है। और बिफोर द एज ऑफ प्रिंट, प्रिंट से पहले मैन्युस्क्रिप्ट्स का इस्तेमाल होता था हिंदुस्तान में, जिन्हें सिकल्ड हैंड राइटर जो हैं वो लिखते थे, जिन्हें यूरोप में हमने देखा कि प्रिंटिंग टेक्निक से पहले यूरोप में स्क्राइब्स हुआ करते थे, वो मैन्युस्क्रिप्ट्स तैयार करते थे, एनिमल स्किन पे वो लिखते थे। पेपर के तौर पर एनिमल स्किन को इस्तेमाल किया जाता था, जिसे वेलम कहा जाता था। तो इसी तरह जो मैन्युस्क्रिप्ट्स, जो हैंड रिटन बुक्स, वो किताबें जो हाथों से लिखी जाती थी, हिंदुस्तान में भी इसका बहुत ही एक ओल्ड एंड रिच कल्चर था। और ये जो मैन्युस्क्रिप्ट्स थे, जो हैंड रिटन बुक्स थे, जिन्हें सिकल्ड हैंड राइटर्स लिखते थे, इन्हें संस्कृत, अरबिक, पर्शियन और डिफरेंट जो रीजनल लैंग्वेजेस थे, इनमें लिखा जाता था। और एक बात, जो मैन्युस्क्रिप्ट्स थे, दे वर कॉपीड ऑन palm लीव्स और ऑन हैंड मेड पेपर। क्योंकि हमने देखा पेपर जो था, पेपर पहले चाइना में इन्वेंट हुआ, चाइना के बाद 11वीं सेंचुरी में वो सिल्क रूट के ज़रिए यूरोप पहुंचा, और हिंदुस्तान में पेपर आने से पहले जो मैन्युस्क्रिप्ट्स थे वो पाम लीव्स का इस्तेमाल होता था, इन पे लिखा जाता था, या कभी कभी हैंड मेड पेपर का भी इस्तेमाल होता था। लेकिन पाम लीव्स पे जब जो सिकल्ड हैंड राइटर्स वो लिखते थे, जो वो मैन्युस्क्रिप्ट्स तैयार करते थे, तो इनको प्रिजर्व करना एक चैलेंज था, इनको प्रिजर्व करना बहुत मुश्किल था। इसलिए इनको वुडन पीसेस के बीच में रखा जाता था। तो प्रिजर्व के लिए इनको, टू एंश्योर प्रिजर्वेशन, जो मैन्युस्क्रिप्ट्स जो लिखे जाते थे, इनको वुडन कवर्स के बीच में रखा जाता था। इसके साथ साथ जब हम देखते हैं ये मैन्युस्क्रिप्ट्स जो थे, जो हैंड रिटन बुक्स जो होती थी, इनके बहुत सारे लिमिटेशंस होते थे। सबसे पहले हम देखते हैं कि मैन्युस्क्रिप्ट जो है ये टाइम कंज्यूमिंग बिजनेस था। मैन्युस्क्रिप्ट्स जो हाथों से हम जो लिखते थे, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, बहुत ज़्यादा वक्त लगता था, और ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, टाइम कंज्यूमिंग बिजनेस था। और साथ साथ एक्सपेंसिव एंड फ्रेजिल। एक्सपेंसिव क्योंकि इसमें जो स्क्राइब्स थे, जो सिकल्ड हैंड राइटर्स थे, वो लिखते थे इनको, बहुत ही ज़्यादा वक्त की ज़रूरत पड़ती थी इनको लिखने में, तो इसकी वजह से जो वो एक्सपेंसिव हुआ करते थे, और इसके साथ साथ वो बहुत ही नाजुक होते थे। दे हैड टू बी हैंडल्ड केयरफुली, इनको इजीली हैंडल भी नहीं किया जा सकता था, दैट्स वाई दे हैड टू बी हैंडल्ड केयरफुली, और इनको कैरी भी नहीं किया जा सकता था। और उसके साथ साथ they could not be read easily as the script was written in different styles. इनको
پڑھا بھی نہیں جا سکتا تھا، سارے لوگ ان کو پڑھ بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ جو اسکرپٹ تھا واز ریٹن ان ڈفرینٹ اسٹائلز. جو رائٹرس جو ہوتے تھے، جو سکل رائٹرس ہوتے تھے، وہ الگ الگ اسٹائلز میں لکھتے تھے، تو اس لیے سارے لوگ جو ہے وہ پڑھ نہیں پا رہے تھے. تو اس جو ایج کی لمیٹیشنز ہیں، جس کی وجہ سے مینuscripts were not widely used in ایوری ڈے لائف. ان کو ایوری ڈے لائف میں استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا اس کی وجہ سے، کیونکہ لمیٹیشنز کی وجہ سے. پھر بھی ہم دیکھتے ہیں، اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں ان پری کالونیل بنگال، کالونیل رول سے پہلے، جب ہم دیکھتے ہیں کالونیل رول سے پہلے، جب انگریزوں نے کالونی بنائی ہندوستان کو، بنگال کو کالونی بنائی، اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں بنگال ہیڈ ڈیولپڈ اینڈ ایکسٹینسو نیٹ ورک آف ولیج پرائمری اسکولز. تو بنگال میں ایک نیٹ ورک شروع ہوا تھا ولیج پرائمری اسکولز کا، ہر گاؤں میں وہاں اسکول بننے لگے بیفور پری کالونیل بنگال، کالونیل رول سے پہلے. اور وہاں پہ کیا ہوتا تھا، جو وہاں پہ بچے ہوتے تھے، اسٹوڈنٹس ہوتے تھے، وائر آفن ڈیڈ ناٹ ریڈ ٹیکسٹس، دے ریڈ لیس. ان کو وہاں پہ ٹیکسٹس نہیں پڑھائے جاتے تھے. جو وہاں پہ جو جس چیز کی طرح وہاں پہ جو اسٹریس دی جاتی تھی وہ تھی رائٹنگ پہ. دے اونلی لرنڈ ٹو رائٹ. وہ کتابیں زیادہ نہیں پڑھتے تھے، بہت ہی کم پڑھتے تھے، پڑھنا آتا تھا لیکن بہت ہی کم ان کو پڑھایا جاتا تھا. لیکن ان پہ جو وہاں پہ اسٹریس دی جاتی تھی وہ رائٹنگ سکلز ان کو سکھائی جاتی تھی. دے اونلی لرنڈ ٹو رائٹ. جو وہاں پہ ٹیچرز جو ہوتے تھے، ٹیچرز ڈکٹیٹڈ پورشنز آف ٹیکسٹس. ٹیچر ان کو ڈکٹیٹ کرتے تھے فرام میموری اینڈ اسٹوڈنٹس روٹ دیم ڈاؤن. جو ٹیچرز ہوتے تھے وہ ڈکٹیٹ کرتے تھے ان کو، وہ اسٹوڈنٹس تھے وہ لکھتے تھے، کیونکہ زیادہ جو اسٹریس دی جاتی تھی، زیادہ زور دیا جاتا تھا رائٹنگ سکلس کو سیکھنے کے لیے. تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں منی پیپل، بنگال کی ہم بات کریں گے، دوسرے ریجنس کی بات کریں گے، بیکیم لٹریٹ وداؤٹ ایور ایکچولی ریڈنگ اینی کائنڈس آف ٹیکسٹس. تو بہت سارے لوگ ایسے تھے جو لٹریٹ بن گئے، جنہوں نے پڑھنا لکھنا سیکھ لیا وداؤٹ ایور ایکچولی ریڈنگ اینی کائنڈس آف ٹیکسٹس. تو اس طرح یہ جو ہم دیکھتے ہیں جو کلچر جو تھا یہاں پہ، جو ریڈنگ کا کلچر جو وہ آہستہ آہستہ یہاں پھر ڈیولپ ہو گیا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جو یہ پرنٹ جو ہے، پرنٹنگ پریس، اس کی ہم بات کریں، وہ کس طرح ہندوستان میں پہنچا، کس طرح یہاں پہ پرنٹنگ پریسز جو ہیں کتابیں پرنٹ ہونے لگی. سب سے پہلے کون لوگ تھے وہ جنہوں نے پرنٹنگ پریس کو ہندوستان میں انٹروڈیوس کرایا. تو اس کے بارے میں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم بات کریں گے.